नाइजल फराज ने आज फिर एक मुतनाज़ा बयान दाग दिया है जिसमें फॉरेन नेशनल्स को कौंसल घरों से निकालने और ड्यूल नेशनैलिटी वालों के लिए बेनिफिट महदूद करने का इशारा भी दे दिया है। मजीद क्या तफसीलात हैं इस वीडियो में ज़रूर देखिएगा। यूके की सियासत में एक बार फिर इमिग्रेशन का मसला जो है जी वो मरकज़ बहस बन गया है। नाइजल फराज ने अपने ताज़ा मजमून में एक ऐसी तजवीज़ पेश की है जिसने लाखों इमिग्रेंट्स और सियासी हलकों में हलचल मचा दी है। फराज साहब का कहना है कि जी गैर बरतानवी शहरियों को कौंसल घरों और बेनिफिट तक रसाई नहीं होनी चाहिए। आप अंदाज़ा लगाइए ये बयान, और ये बयान जो है ये कोई क्यास नहीं है, उन्होंने मजमून लिखा है। मैं सारी तफसील आपको बताता हूँ आगे, इसमें बारी बारी उन्होंने क्या क्या बहुत सारी इसमें चीज़ें उन्होंने लिखी हैं, लेकिन मैं आपके वैसे तो सारी ही हमें जो है फॉरेन नेशनल्स को हिट करती हैं, लेकिन मैं जो बहुत ज़रूरी है मैं वो आपके सामने, वरना बड़ी लंबी हो जाएगी बात और असल बात जो है वो बीच में कहीं गुम हो जाएगी। उनके मुताबिक जी बरतानिया के टैक्स दहिंदगान जो हैं वो बरसों से एक ऐसा निज़ाम का बोझ उठा रहे हैं जिस पर आबादी के बढ़ते हुए दबाव ने शदीद असर डाल दिया है। आबादी वो जो बाहर से यहाँ आ रही है। फराज ने दावा किया है कि मुल्क में कौंसल घरों की जो है शदीद कमी है। लाखों लोग इंतज़ार की फहरिस्तों में मौजूद हैं, लिस्टों में, और मकामी ख़ानदान बरसों से मुनासिब रिहाइश के मुंतज़िर हैं। उनका मौक़िफ़ है कि ऐसे हालात में रियासती रिहाइश सबसे पहले बरतानवी शहरियों को मिलनी चाहिए, उनके लिए मखसूस कर देनी चाहिए। इसलिए उन्होंने ये एक नई तजवीज़ पेश की है कि जो गैर बरतानवी शहरी जो फॉरेन नेशनल्स हैं इस वक्त कौंसल घरों में रह रहे हैं, उन्हें मुतबादिल रिहाइश तलाश करने के लिए 3 माह का वक्त दिया जाएगा अगर ये हुकूमत में आ गए। मैं जो कह रहा हूँ उसको ज़रा समझिएगा। ये बेसिकली एक पैंतरा छोड़ रहे हैं अपनी इलेक्शन मुहिम का कि मैं आया तो मैं क्या क्या करूँगा, और मैं आपको बताता हूँ कि इसका इम्पेक्ट क्या होगा। वो कहते हैं जी कि 3 माह का वक्त दिया जाएगा, अगर इस मुद्दत में वो कोई इंतज़ाम ना कर सकें तो बरतानिया में रहने का हक दोबारा उसका जायज़ा लिया जाएगा कि ये प्राइवेट हाउसिंग में या प्राइवेट घर किराए पर ही नहीं ले सकता तो यहाँ रहने के काबिल इस मुल्क में है या नहीं। तो डेपुटेट भी उसको मुल्क बदरी जो है उसको डेपुटेशन वो उसका भी अहल होगा। आप अंदाज़ा लगाइए इस बात से। अच्छा, ये तजवीज़ सामने आते ही सियासी मैदान में जनाब शदीद रद्द-ए-अमल भी देखने में आया है। हामियों का जो उनके हामी हैं वो कहते हैं जी मुकामी लोगों को तरजीह देना एक मंतकी बात है, क्योंकि कौंसल हाउसिंग की तामीर बरसों से जो है वो उसकी ज़रूरियात के मुताबिक नहीं हो रही है, जबकि आबादी मुसलसल बढ़ रही है ये इमिग्रेंट्स की वजह से। उनके मुताबिक जो लोग पूरी ज़िंदगी टैक्स देते रहे हैं उन्हें रिहाइश के हसूल में सबसे पहले, यानी उनको लिस्ट में सबसे ऊपर होना चाहिए। बाकी अगर कोई बेशक ज़रूरतमंद भी है उसको प्रायोरिटी बेसिस पे मिलते हैं ना घर, तो वो कह रहे हैं कि प्रायोरिटी पर भी है, लेकिन अगर वो ब्रिटिश नेशनल नहीं है तो वो खुद ब खुद नीचे चला जाएगा और पहला हक जो है वो ब्रिटिश नेशनल का होगा। जबकि इसकी जो मुखालिफ इस बयान के सामने आने के बाद जो एक बहुत बड़ी आवाज़ जो है वो सामने आई है, उन्होंने कहा है कि जी ये तजवीज़ ना सिर्फ अमली तौर पर मुश्किल है बल्कि कानूनी और इंसानी हकूक़ से भी बड़े सवालात पैदा करती है, यानी ह्यूमन राइट्स के सवाल पैदा करती है। उनके मुताबिक बहुत से गैर मुल्की शहरी कानूनी तौर पर बरतानिया में रह रहे हैं, काम कर रहे हैं और टैक्स भी अदा कर रहे हैं, इसलिए उन्हें अचानक रिहाइश से महरूम कर देना कि जाओ भाई 3 महीने का टाइम है तुम्हें, जाओ प्राइवेट हाउसिंग में जाके अपना प्राइवेट घर ढूंढो, कौंसल का घर खाली कर दो, जबकि वो टैक्स दे रहा है, वो इस मुल्क में कानूनी तरीके से रह रहा है, उसने हर लवाजमात पूरे किए हैं, तो उसको लॉ कैसे अलाउ करेगा आपको ये करने के लिए। फराज ने सिर्फ बात रिहाइश तक महदूद नहीं रखी है, अब आगे भी सुन लें। उन्होंने कहा है कि जो बेनिफिट सिस्टम है, बेनिफिट सहूलियात जो है, निज़ाम को भी उन्होंने बीच में लाया। उनका कहना है कि जी रियासती जो बेनिफिट्स हैं, जो स्टेट बेनिफिट्स जो हैं या अलाउंसेस जो हैं और दीगर जो फ़वाइद मिलते हैं जिस तरह डिसेबिलिटी का हो गया या बीमारी वगैरह का, तो वो उन्होंने कहा है कि जी बुनियादी तौर पर बरतानवी शहरियों के लिए होने चाहिए। उनके मुताबिक मौजूदा निज़ाम पर दबाव इस हद तक बढ़ चुका है कि हुकूमत को अपनी तरजीहात जो हैं वो आज सर नौ तय करना होंगी। वो सोशल हाउसिंग को भी फलाही निज़ाम का हिस्सा करार देते हैं और कहते हैं कि जी अगर कोई शख्स बरतानवी शहरी नहीं तो उन्हें इन सहूलियात तक खुदकार रसाई नहीं मिलनी चाहिए। अब इसमें
دو باتیں ہیں، ذرا غور سے سنیے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی صرف برٹش نیشنل، اس میں نے دی گارڈین اخبار میں اگر آپ جائیں نا تو انہوں نے اس کی اور مزید تشریح کی ہوئی ہے ان کے مضمون کی۔ وہ کہتے ہیں جی کہ نائجل فراج بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص ڈیول نیشنل ہے تو پھر وہ برٹش نیشنل اس کو نہیں گنا جائے گا۔ یعنی یہ کہاں کہاں تک سوچ رہے ہیں، آپ کی سوچ ہے کہ یہ کیسے کیسے، یعنی ایک بندہ کہے کہ جی میں برٹش نیشنل ہوں لیکن اس کے بعد پاکستان نیشنلٹی بھی ہے، ڈیول ہے، تو وہ جناب وہ اس سسٹم میں ان کی نظر میں وہ اس کی ویلیو جو ہے وہ نیچے چلی جائے گی برٹش نیشنل کے مقابلے میں، کہ یہ تو ڈیول ہے سو اس کے لیے محدود کر دو۔ سو یہ ان کا پلان بیسیکلی یہ ہے۔ اب آ جائیں اس بات سے کہ اس کی باتوں کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے۔ میں آپ کو سیدھی سیدھی بات بتاتا ہوں، مثال کے طور پر میں مثال دے رہا ہوں، اور زندہ مثال ہے، اس کو آپ بے شک جسٹیفائی کر لیں، خود آپ اس کا تجزیہ کر لیں۔ بریگزٹ کے وقت کیا ہوا تھا؟ یہی چورن اس نے بیچا تھا، بالکل ایگزیکٹلی یہی چورن بیچا گیا تھا کہ اگر ہم یورپ سے باہر نکل جائیں تو یہ جو ہاؤسنگ ہے یہ ہماری ہوگی، این ایچ ایس ہماری کے پاس اتنا پیسہ آ جائے گا، یہ گھر صرف ہمیں ملیں گے، یہ نوکریاں صرف ہماری برٹشرز کے لیے ہوں گی، چونکہ یورپین تو سارے یہاں سے نکل جائیں گے، ان کو نکال دیا جائے گا۔ تو جناب ہم بریگزٹ سے باہر ہو گئے، سب نے ووٹ کیا کہ ایگزٹ کے لیے ووٹ کیا۔ ہوا کیا کہ وہ سسٹم ہی بالکل الگ تھا، اس کا مطلب ہی بالکل الگ تھا۔ اس میں تو جو موجودہ پارٹیاں ہیں نا، لیبر پارٹی اور ٹوری پارٹی، ان کو لوگ کوستے رہے کہ تم نے لوگوں کو بریف ہی نہیں کیا کہ بریگزٹ بیسیکلی ہے کیا۔ لیکن اس نے جو بیچا تھا چورن، نائجل فراج نے اس وقت، اور یہ اکیلا بندہ تھا، آپ یہ اندازہ لگائیں بریگزٹ کے حق میں۔ اور دوسری بات یہ کہ اس وقت یہ برٹش پارلیمنٹ کا ممبر بھی نہیں تھا، یعنی ایک عام آدمی کی حیثیت سے یورپین پارلیمنٹ کا ممبر تھا، اور کیا کروا دیا اس نے، اتنا بڑا فیصلہ۔ مجبور ہو گئی تھی حکومتیں، لوگ اس قدر آگے تھے کہ بریگزٹ ہونا چاہیے۔ چورن یہی تھا کہ جی ہاؤسنگ بھی آپ کی ہوگی، کونسل گھر بھی صرف برٹشرز کو ملیں گے، نوکریاں بھی آپ لوگوں کے لیے کھل جائیں گی، اور سب کچھ جو ہے وہ آپ کو ملے گا، ان لوگوں کے جانے سے، بریگزٹ سے نکلنے سے سب کچھ ہمارے لیے اویلیبل ہوگا۔ یہی ایگزیکٹ چورن تھا، اور لوگوں نے بریگزٹ کر دیا۔ اب یہ دوبارہ اسی پیٹرن پر دوبارہ چل رہا ہے۔ دیکھیں کہ اب اس کا اثر، مجھے لگتا ہے کہ یہ اگلا الیکشن اگر یہی کچھ ہی بکتا رہا، یہی کچھ ہی چلتا رہا، دیکھیں نا یہاں کی حکومت کو، لوگوں کو اگر یہ کہا جائے کہ جناب اگر کسی کو گھر نہیں مل رہا 5 سال سے، اور لنڈن میں تو لوگوں کو 10 سال ہو گئے گھر نہیں مل رہے، کوئی کہہ دے کہ جناب اگر اتنے لوگوں کو میں نکال دوں گا کونسل کے گھروں سے، وہ سارے گھر بھی خالی ہو جائیں گے، اور پھر آئندہ ان کو تو ملنے نہیں ہیں، تو صرف آپ کو ملنے ہیں، تو مجھے بتائیں کون ووٹ ہے جو نہیں کرے گا؟ گھر تو یہاں سب سے بڑا مسئلہ ہے نا یو کے کا۔ نوکریاں، اگر کوئی کہہ دے کہ جناب نوکریاں تو صرف ہمارے لیے رہ جائے گی، جابس صرف ہمیں اویلیبل ہوں گی، جب اتنے لوگ یہاں سے چلے جائیں گے واپس تو جابس تو صرف ہمیں ملیں گی۔ سو یہ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ چورن جو ہے وہ بک رہا ہے، اور یہ بکے گا۔ یہ میں آپ کو شرطیہ بتا رہا ہوں، آپ لوکل الیکشن دیکھ لیں، یہی کچھ ہی بکا ہے اس میں، صرف یہی بیانات۔ سو یہ جناب بڑے خطرناک بیان ان کے آج مضمون چھپا ہے، آپ چاہیں تو وہ پورا مضمون پڑھ بھی سکتے ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، اور بہت سی چیزیں ہیں، صرف یہ امیگریشن کے حوالے سے آپ وہ پڑھیں گے تو آپ چونک جائیں گے کہ یہ کیا کیا بیان بازی جو ہے شروع ہو گئی ہے۔ یہ آپ کو بتانا ضروری تھا بھائی، اپنے آس پاس کا بھی دھیان رکھیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔